बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज सबसे पहले तो मैं आप सबका बहुत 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 तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, क्योंकि आप सब लोगों की वजह से, आप सब के ताउन से मेरे 1K कंप्लीट हो गए हैं। और जो मेरे बहन भाई जिनके अभी 1K कंप्लीट नहीं हुई हैं, उनके लिए मेरी भरपूर कोशिश भी है, मदद भी है, और साथ में मैं उनके लिए दुआ भी करती हूँ। अल्लाह तबारक तआला आपको भी कामयाबियाँ अता करे और इसी तरह आप स्टेप बाय स्टेप कामयाबियाँ की बुलंदियों को छू सके इंशाअल्लाह ताला। और उसके बाद आप सबको हिम्मत अता करें, हौसला अता करें। आप सब हिम्मत नहीं छोड़िएगा, क्योंकि जब इंसान मेहनत करता है और वो मुसलसल मेहनत करता रहता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसको उसकी मेहनत का फल ज़रूर देता है। अल्लाह तबारक तआला इसी तरह आपको भी आपकी मेहनत का फल ज़रूर देगा इंशाअल्लाह ताला। आज की खूबसूरत बात का आगाज़ करने से पहले आपसे ये बात भी करना चाहूँगी कि अगर आपको मेरी कोई भी छोटी सी बात, अदना सी बात अगर प्यारी लगी हो या लगती हो तो एक लाइक कर दिया करें, क्योंकि उससे ये होता है कि हौसला अफजाई हो जाती है, हमें पता चल जाता है कि हमारी बात आप तक पहुँची है और आपने पसंद की है। तो इसलिए आपसे यही गुजारिश है कि उसको लाइक कर दिया करें। जो नए आने वाले हैं वो अगर सब्सक्राइब करते हैं तो उनकी मर्जी, नहीं करते तो उनकी मर्जी। किसी पे जोर ज़बरदस्ती इसलिए नहीं है क्योंकि अगर आपको बात अच्छी लगती हो तो आप खुद ही सब्सक्राइब कर देंगे। अगर आपको बात अच्छी ना लगी हो तो आप मुझे ये कहने के वीडियो को स्किप करके आप आगे निकल जाएंगे। तो ये हर किसी की अपनी सोच पे, अपनी एक होती है इंसान की, उस पर डिपेंड करता है कि वो आपको लाइक कर लेता है या करता है, या आपकी बात सुनता है या नहीं सुनता। ये उसकी नेचर के लिहाज से पता चल जाता है। आज की खूबसूरत बात का आगाज करती हूँ। एक शख्स था, उसने जाल लगाया हुआ था चिड़ियाँ पकड़ने के लिए। उसके जाल में एक चिड़ी फंस गई थी। जब वो फंसी बड़ा खुश हुआ कि मेरे जाल में एक चिड़ी आ गई है। उसने उसको पकड़ा, चिड़िया को, और जब चिड़िया को पकड़ा तो चिड़िया उसके साथ बोलने लगी। वो बड़ा हैरान हुआ और चिड़िया उससे मुखातिब होकर कहती है कि अगर आप मुझे छोड़ दोगे तो मैं आपको 3 ऐसे राज बताऊंगी कि आपकी जिंदगी बदल कर रह जाएगी। तो उसने चिड़िया से कहा, अच्छा ठीक है, मुझे बताओ, मैं तुम्हें छोड़ता हूँ। चिड़िया ने कहा कि नहीं, ऐसे नहीं, पहले आप मुझे छोड़ेंगे, उसके बाद मैं आपको बताऊंगी। तो वो शख्स कहता है कि नहीं, अगर मैंने तुम्हें छोड़ दिया और तुम उड़ गई तो फिर? चिड़िया कहती है अच्छा ठीक है, एक बात मैं आपको अभी बताती हूँ और दूसरी बात मैं आपको तब बताऊंगी जब मैं यहाँ से उड़ के दीवार पे जा बैठूंगी, तब बताऊंगी। और तीसरी बात मैं तब बताऊंगी जब मैं दीवार से उड़ के दरख्त की ऊंची टहनी पे बैठ जाऊंगी। वो शख्स आमादा हो गया। उसने कहा अच्छा ठीक है, क्योंकि उस शख्स को थोड़ी ये था कि लालच आ गई थी कि चिड़िया मुझे कोई ऐसी बात बताना चाहती है जो कि मुझे कामयाबियों की बुलंदियों तक ले जाएगी। अब उसने चिड़िया को छोड़ने का इरादा कर लिया। तो चिड़िया को कहता है कि मैं तुझे छोड़ता हूं, तो मुझे बता। चिड़िया का पहली जो बात थी, चिड़िया ने उस शख्स से की कि आप अपनी बात पे कभी पछताएंगे नहीं। अगर तो आप पछताए तो फिर आपका बहुत ज्यादा नुकसान होगा। वो शख्स कहने लगा कि ठीक है, मैं अपनी बात पे नहीं पछताऊंगा। ये बात कह के उस शख्स ने अपने हाथ खोले और चिड़िया वहां उसके हाथों से उड़ के दीवार पे जाके बैठ गई। जब दीवार पे जाके बैठी तो उस शख्स ने कहा कि दूसरा क्या था? तो उस चिड़िया ने कहा कि जब आपने मुझे पकड़ा, मेरे अंदर चंद हड्डियां हैं, गोश्त तो मेरे अंदर नहीं है इतना
کیونکہ جیسے باقی پرندوں میں گوشت ہوتا ہے، میرے اندر اتنا گوشت نہیں ہے کیونکہ میں تو چھوٹی سی چڑیا ہوں. لیکن ہاں، اگر آپ مجھے ذبح کر لیتے تو آپ کا ایک بہت بڑا فائدہ ہو جاتا. اور فائدہ وہ یہ تھا کہ میرے اندر ایک بہت ہی قیمتی اور بہت ہی نایاب پتھر موجود ہے، اور وہ پتھر اگر آپ کو مل جاتا تو آپ پوری دنیا پہ حکمرانی کرتے، مطلب کہ پوری دنیا کو خرید سکتے تھے. وہ اتنا قیمتی پتھر ہے. یہ کہہ کر چڑیا وہاں سے اڑی اور درخت کی اونچی ٹہنی پر جا بیٹھی. جب اس شخص نے یہ چڑیا کی بات سنی کہ چڑیا نے کہا ہے کہ اس کے اندر تو ایک بہت قیمتی پتھر تھا جو کہ میں ذبح کرتا اور مجھے مل جاتا، لیکن وہ اس نے تو چڑیا کو چھوڑ دیا تھا. اب اس کے دل میں پچھتاوا پیدا ہونا شروع ہو گیا اور وہ اپنی اس نادانی پہ بہت زیادہ پچھتانے لگا جس ٹائم اس نے چڑیا کی بات مان کے چڑیا کو چھوڑ دیا تھا. لہٰذا جب چڑیا نے اس کو اس کنڈیشن میں دیکھا اور وہ یہ کہنے بھی لگا کہ مجھے نہیں پتا تھا، اگر مجھے پتا ہوتا تو میں تجھے کبھی نہ چھوڑتا. جب یہ بات چڑیا نے سنی اور پھر اس شخص نے چڑیا سے یہ بھی کہا کہ ٹھیک ہے، تیری 2 باتیں کمپلیٹ ہو گئی ہیں، پوری ہو گئی ہیں، اب تو مجھے تیسری بات بتا کہ وہ تیسری بات کیا تھی. تو چڑیا اس سے کہنے لگی کہ دیکھو، میں نے آپ سے کہا تھا، جب پہلی بات میں نے آپ سے کی تھی کہ آپ اپنی زندگی میں کسی بات پہ پچھتاوا نہیں کریں گے. جو سو ہو گیا ہو گیا، گزر بسر جیسی بھی ہو گیا ہو گیا، لیکن پچھتاوا نہیں کریں گے کہ یہ میں نے کیا ہوتا تو یہ ہوتا. تو آپ نے تو لمحہ بھی نہیں لگایا اور آپ اس بات کو مکر گئے کہ آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ یہ آپ نہیں کریں گے. تو جب آپ ہی مکر گئے ہیں تو میں پھر تیسری بات آپ کو کیوں بتاؤں. ایسے کہہ کے وہ چڑیا پھر سے وہاں سے اڑ گئی. اب بات اس کے پیچھے یہ ہے کہ ہم جو لوگ ہیں وہ اسی طرح لالچ میں آ جاتے ہیں. جب ہم لالچ میں آتے ہیں تو پھر ہم اپنا ہی نقصان کر لیتے ہیں. اگر ہم صبر سے، تحمل سے کام لیں تو پھر ہم کامیابی پہ آہستہ آہستہ ضرور پہنچ جاتے ہیں. وہ آپ نے کچھوے اور خرگوش کی جو کہانی ہے وہ ہر کسی نے سنی ہے، پڑھی ہے. تو اس میں بھی یہی لیسن ہے کہ دیکھیں، جو مستقل مزاجی ہے نا، ابھی میرے جو کچھ یوٹیوب پہ بہنیں اور بھائی ہیں وہ ایسے کرتے ہیں کہ ایک ویڈیو آپ لوگ ڈالتے ہیں اور اس کے بعد آپ 3 دن 4 دن 5 دن آپ گیپ کر دیتے ہیں. تو پھر آپ کا یہاں پہ کام کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر آپ اس کے ساتھ سنسیئر نہیں ہیں، آپ اس کو ریگولر اس پہ کام نہیں کر رہے ہیں، تو پھر آپ لگے رہیں، آپ اپنا ٹائم، اپنی MB سب کچھ ضائع کر رہے ہیں. یہ جو آپ کام شروع کر رہے ہیں اور آپ کے تھوڑے تھوڑے سبسکرائبر ہیں، یہ آپ کے کمپلیٹ تب ہوں گے، آپ کا واچ ٹائم تب کمپلیٹ ہوگا جب آپ مستقل روزانہ کی بنیاد پہ اپنی بات، اپنی ویڈیو، اپنے جو بھی آپ کا ایکسپیرینس، آپ جو بھی دوسروں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں وہ روزانہ کریں. جب تک آپ اپنے کام کے ساتھ، اپنی جاب کے ساتھ ایمانداری سے نہیں چلیں گے یا اس کو ریگولر نہیں کریں گے تو اس کا فائدہ آپ کو کم آنے والا ہے. لہٰذا آج کی یہ خوبصورت سی بات تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کی، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر کسی نئی بات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے شاہین اختر پٹھانی کو دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. فی امان اللہ.